अलीज़ा टॉक के मुआज़्ज़िज़ सामीन को अलीज़ा कमल का सलाम। दोस्तों, शुरू करते हैं आज की कहानी। काशिफ एक गांव का गरीब लड़का था। उम्र कुछ 18 साल थी। बेइंतहा शरीफ और सादा मिजाज। उसके वालिद मजदूरी करके अपने घर का खर्च चलाते थे। काशिफ की ख्वाहिश थी कि शहर जाकर तालीम हासिल करे, लेकिन उसके वालिद के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो अपने लाडले बेटे की तालीम का खर्च बर्दाश्त कर सके। फिर भी उन्होंने किसी से कर्ज लेकर काशिफ को शहर रवाना कर दिया। आज काशिफ का एक अनजान शहर में पहला दिन था। वो कॉलेज रवाना हो गया। कॉलेज वाकई बहुत बड़ा था। एक वसी इलाके में फैला कॉलेज का मैदान भी बहुत खूबसूरत था। वो अपनी क्लास में दाखिल हुआ। सब स्टूडेंट्स उसके लिए अजनबी थे। वो खामोशी से अपनी जगह जाकर बैठ गया। आज पहला दिन था उसके लिए। सर ने अपना अपना तारुफ करवाने के लिए कहा। सबसे आखिर में काशिफ ने अपना तारुफ करवाया। उसका परसेंटेज पूरी क्लास में सबसे ज्यादा था और दूसरे नंबर पर एक लड़की थी जिसका नाम था सालेहा। 6 महीने बाद सेमेस्टर एग्जाम शुरू हो गए। चूंकि काशिफ एक होनहार तालिब इल्म था, इसलिए उसने इस बार भी सेमेस्टर एग्जाम में टॉप किया और सालेहा इस बार भी दूसरे नंबर पर थी। सालेहा भी बहुत शरीफ, संजीदा और होनहार लड़की थी। उसके वालिद शहर के बहुत बड़े बिजनेसमैन थे। चूंकि काशिफ और सालेहा का मिजाज एक जैसा था, इसलिए काशिफ उसे पसंद करने लगा। लेकिन उसमें यह हिम्मत नहीं थी कि वो सालेहा से कुछ कह पाता। और दूसरा डर यह था कि वो एक गरीब घर से ताल्लुक रखता था, जबकि सालेहा एक अमीर बिजनेसमैन की लड़की थी। सालेहा के वालिद का नाम मोहम्मद नजीर था, जो शहर के बहुत बड़े आदमी थे। वक्त गुजरता रहा और फाइनल एग्जाम सर पर आ गए। लेकिन फाइनल एग्जाम में एक सब्जेक्ट ऐसा था जिसमें काशिफ बहुत कमजोर था और सालेहा को इस सब्जेक्ट में उबूर हासिल था। चूंकि काशिफ फेल नहीं होना चाहता था, इसलिए उसने बहुत हिम्मत करके सालेहा से कहा, सालेहा, मुझे आपके नोट्स चाहिए। मैं बाद में आपके नोट्स वापस कर दूंगा। सालेहा ने नोट्स दे दिए। आखिर वो दिन भी आ पहुंचा जब फाइनल एग्जाम का रिजल्ट आया। लेकिन इस बार काशिफ दूसरे नंबर पर था और सालेहा ने पूरी क्लास में टॉप किया था। काशिफ बड़ी हिम्मत जुटाकर सालेहा के पास पहुंचा और कहा, मुबारक हो, आपने क्लास में टॉप किया है। सालेहा ने सिर्फ इतना कहा, शुक्रिया, और चली गई। कॉलेज की पढ़ाई खत्म हो चुकी थी। सालेहा उस दिन के बाद कभी नजर नहीं आई और सालेहा के नोट्स काशिफ के पास अमानत रह गए। उसने सोचा कि ये नोट्स कभी ना कभी वापस कर दूंगा। वक्त गुजरता रहा और काशिफ की मासूम मोहब्बत परवान चढ़ती रही। काशिफ के दिमाग में बहुत से सवाल गर्दिश करते रहे। वो सोचता रहा कि काश वो भी एक अमीर घर से ताल्लुक रखता और सालेहा के घर शादी के लिए रिश्ता ले जाता। आखिर उसने तय किया कि वो भी एक बड़ा आदमी बनेगा। काशिफ को एक अच्छी कंपनी में जॉब मिल गई और मुसलसल मेहनत की बदौलत वो 3 साल के अरसे ही में उस कंपनी के सबसे बड़े ओहदे पर फाइज हो गया। काशिफ एक बड़ा आदमी बन चुका था। उसका घर झोंपड़े से एक आलीशान इमारत में तब्दील हो गया। उसके वालिदैन ने उसे कहा, बेटा, शादी कब कर रहे हो? काशिफ ने उन्हें बताया कि उसे एक लड़की पसंद है और वो उस लड़की के घर रिश्ता लेकर जाना चाहता है। उसके वालिदैन भी राजी हो गए। लेकिन काशिफ के जहन में अचानक एक ख्याल आया कि कहीं सालेहा की शादी तो नहीं हो गई। फिर वो खुद ही अपने दिल को तसल्ली देने लगा और सोचने लगा कि सालेहा तो बहुत होनहार लड़की थी, इसलिए हो सकता है कि मजीद तालीम हासिल कर रही होंगी और शायद उसकी शादी भी ना हुई हो। उसने सोचा कि रिश्ता ले जाने से कबल तहकीक की जाए कि कहीं सालेहा की शादी तो नहीं हो गई। वो सालेहा के शहर की तरफ रवाना हुआ। उसका पूरा सफर बहुत ही बेचैनी से कटा। सालेहा के घर के करीब पहुंचा तो
دل کی دھڑکن تیز ہو گئی اور بے شمار خیالات اس کو پریشان کرنے لگے۔ اس نے پوری ہمت جٹائی اور باہر کے گیٹ پر دستک دی۔ چوکیدار نے دروازہ کھولا اور پوچھا، آپ کو کس سے ملنا ہے؟ کاشف نے کہا کہ مجھے محمد نذیر سر سے ملنا ہے۔ چوکیدار اسے اندر لے گیا۔ بہت خوبصورت گھر تھا۔ چوکیدار نے کہا، آپ اس کمرے میں انتظار کیجیے، سر تھوڑی دیر میں آئیں گے۔ تھوڑی دیر بعد محمد نذیر صاحب آ گئے اور مسکرا کر مصافحہ کیا اور پوچھا، کیا نام ہے بیٹا تمہارا؟ کاشف نے جواباً کہا، سر میرا نام کاشف ہے، میں اور آپ کی بیٹی صالحہ ایک ہی کالج میں پڑھتے تھے۔ صالحہ کی نوٹس میرے پاس امانت رہ گئی تھی، آج لوٹانے آیا ہوں۔ اتنا سنتے ہی نذیر صاحب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور انہوں نے کہا، بیٹا تم نے بہت دیر کر دی ہے آنے میں، صالحہ کا 2 سال پہلے ہی انتقال ہو چکا ہے۔ اتنا سنتے ہی کاشف کی آنکھیں ڈبڈبا گئیں، لیکن خود کو سنبھالا اور کہا، سر یہ کیسے ہوا؟ نذیر صاحب نے کہا، بیٹا صالحہ کو بلڈ کینسر تھا، ہم نے بہت کوشش کی لیکن اسے بچا نہیں پائے۔ صالحہ نے ایک خط دواخانے سے لکھ کر دیا تھا اور کہا تھا کہ اگر کوئی کاشف آئے تو اسے دے دینا، وہ خط تمہارے لیے ہے، اور ہم نے اسے کبھی کھول کر نہیں دیکھا۔ کاشف کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ نذیر صاحب نے وہ خط لا کر کاشف کو دیا۔ کاشف نے کانپتے ہاتھوں سے خط لیا اور پوچھا، سر صالحہ کی قبر کہاں ہے؟ نذیر صاحب نے بتایا کہ پاس کے قبرستان میں بڑے نیم کے درخت کے پاس صالحہ کی قبر ہے۔ کاشف نذیر صاحب کے گھر سے نکل کر سیدھا قبرستان پہنچا۔ وہاں بہت خاموشی تھی۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے نیم کے درخت کے پاس پہنچا، لیکن وہاں بڑی بڑی جھاڑیاں اگ گئی تھیں۔ اس نے ہاتھوں سے صاف کیا اور اچانک اس کی نگاہ ایک قبر پر پڑی جس پر لکھا تھا، مرحومہ صالحہ ناز بنت محمد نذیر۔ کاشف کی روح کانپ گئی اور آنکھوں سے بے اختیار آنسوؤں کا سیلاب رواں ہو گیا۔ وہ زمین پر بیٹھ گیا اور جیب سے خط نکال کر پڑھا جس پر لکھا تھا، کاشف جب یہ خط تم پڑھ رہے ہوگے تو میں اس دنیا میں نہیں رہوں گی۔ کاشف میں جانتی ہوں تم مجھ سے بہت محبت کرتے ہو، تم نے کبھی مجھ سے نہیں کہا لیکن یہ میرے دل نے محسوس کر لیا۔ سنو کاشف، میں بھی تم سے بہت محبت کرتی ہوں لیکن میں مجبور ہوں، مجھے بلڈ کینسر ہے، میرے پاس زیادہ وقت نہیں۔ تمہاری خاموش اور معصوم محبت میرے ساتھ ہمیشہ رہے گی۔ سنو کاشف، مجھے معاف کر دینا، میں تمہیں کبھی بتا نہیں پائی کہ مجھے تم سے کتنی محبت ہے، میرے لیے ہمیشہ دعا کرنا۔ سنو کاشف، میں تو مر جاؤں گی لیکن میری محبت ہمیشہ زندہ رہے گی۔ محبت تو نہیں مرتی نا کاشف، محبت تو زندہ رہتی ہے۔ ہاں، زندہ ہی رہتی ہے۔ کاشف اپنا خیال رکھنا، الوداع۔ کاشف پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ بہت دیر تک قبر کے پاس بیٹھا رہا اور شام کے وقت اپنے دل میں صالحہ کی معصوم محبت اور اپنی سرخ آنکھوں میں آنسو لیے گھر لوٹ آیا۔ دوستو، یہ تھی صالحہ اور کاشف کی معصوم سی محبت۔ اپنی رائے کا اظہار کامنٹس میں ضرور کیا کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے علیزہ کمل کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔